Assalamu alaikum, welcome back to this channel SW Education. Today we will discuss very important topic that is modernism. Modernism को modern age भी कहते हैं. एक ही टॉपिक के 2 नेम्स हैं. ठीक है, इसका टाइम पीरियड 1901 से लेकर 1938 तक का है. ठीक है, मॉडर्निज्म से पहले मैं विक्टोरियन एज पर ठीक है वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ. अगर आप चाहें तो इसी चैनल पर आप उसको भी देख सकते हैं. ठीक है, मॉडर्निज्म यानी कि मॉडर्न एज से पहले विक्टोरियन एज थी और उसके बाद फिर मॉडर्न एज आई. अब हम इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं. The period from 1900 to 1938 is considered as modern age in English literature. English literature में 1900 से लेकर 1938 तक का जो टाइम पीरियड है ठीक है उसको मॉडर्न एज कहा जाता है. मॉडर्न एज इज़ द पीरियड ऑफ साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट. ठीक है, मॉडर्न एज जो है वो किस चीज़ का दौर है, वो साइंसी दौर है और सनती तरक्की का दौर है. टेक्नोलॉजिकल का मतलब क्या है कि टेक्नोलॉजी और एडवांसमेंट का मतलब है कि टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा तरक्की हुई है इस दौर में. ठीक है, आफ्टर द वर्ल्ड वॉर 1 ठीक है जो कि 1914 से लेकर 1918 तक चली, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. ठीक है, आपने ये वाला टाइम पीरियड भी नोट कर लेना है. ठीक है, आफ्टर द वर्ल्ड वॉर 1 मैन फाउंड हिमसेल्फ इन द वर्ल्ड ऑफ डिसएल्यूजनमेंट. ठीक है, जब वर्ल्ड वॉर 1 हुई ठीक है पहली जंग अजीम के बाद लोगों ने खुद को बहुत मायूस महसूस करना शुरू कर दिया. ठीक है, तन्हाई महसूस करना शुरू कर दी. डिसएल्यूजनमेंट का मतलब है मायूसी, फ्रस्ट्रेशन का मतलब कह लें कि बोरियत, थकावट. ठीक है, एंड साइकोलॉजिकल एगनी का मतलब है कि नफ्सियाती तकलीफ में लोग मुब्तला हो गए. ठीक है, वर्ल्ड वार से मिलने वाली तकालीफ के बाद. ठीक है, इंडस्ट्रियलाइजेशन मेड द लाइफ हेक्टिक एंड मटेरियलिस्टिक. और जो इंडस्ट्रियलाइजेशन थी मॉडर्न एज की ठीक है सनती दौर था, तरक्की का जो दौर था उसने लाइफ को बहुत ज़्यादा बिजी कर दिया था और मटीरियलिस्टिक बना दिया था. मटीरियलिस्टिक का मतलब है कि मादियत पसंदी यानी कि इंसान पैसे मालो दौलत के पीछे भागना शुरू हो गया. ठीक है, अब हम इसकी खसूसियात देखते हैं. करैक्टरिस्टिक्स ऑफ मॉडर्न एज क्या है. सबसे पहले है कि एक्सपेरिमेंटेशन. जो मॉडर्न एज थी वो तजुर्बाती दौर था. ठीक है, जो साइंटिस्ट थे और जो राइटर्स थे उन्होंने डिफरेंट काइंड्स के तजुर्बात शुरू किए. ठीक है, मॉडर्निस्ट लिटरेचर एक्सपेरिमेंटेड विद फॉर्म, एक्सप्रेशन एंड नरेटिव स्ट्रक्चर. ठीक है, जो मॉडर्निस्ट लिटरेचर है उसने किस पर तजुर्बात किए, फॉर्म पर, लिटरेचर की फॉर्म पर, एक्सप्रेशन पर, उसके स्टाइल पर, उसके नरेटिव स्ट्रक्चर पर. ठीक है, इट रिजेक्टेड ओल्ड ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ मिडल एजेस. ठीक है, और जो मॉडर्न एज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे उन्होंने जो दरमियानी दौर था मिडल एजेस के जो रवायती तरीक़ाकार थे ठीक है उनको रिजेक्ट कर दिया. ठीक है, रिजेक्शन ऑफ ट्रेडिशन. अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं. मॉडर्निस्ट लिटरेचर रिजेक्टेड ट्रेडिशनल राइटिंग्स, नॉर्म्स एंड एब्सोल्यूट नॉलेज. उनकी जो रवायात थी, उनके तरीक़ेकार और उनके नॉलेज को जो मॉडर्निस्ट थे उन्होंने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया. ठीक है, लीडिंग टू इनोवेटिव प्रैक्टिसेस. और जो जदीद तर्ज अमल था उसको अपनाया एंड डिस्कवरीज और नई नई चीज़ें दरियाफ्त हुई. ठीक है, मॉडर्न लिटरेचर प्रायोरिटाइज इंडिविजुअल चॉइस. जो प्रायोरिटाइज का मतलब होता है प्रेफर करना. ठीक है, वो किसको ज़्यादा अहमियत देते थे, इंडिविजुअल चॉइस को, न्यू आइडियाज़ को एंड रैपिड सोसाइटल चेंजेस. और सोसाइटी में आने वाले जो तेज़ी से चेंज आ रहे थे, तब्दीलियाँ आ रही थी ठीक है वो उनको प्रेफर करते थे जो मॉडर्निस्ट थे. ओके, नेक्स्ट है स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट करैक्टरिस्टिक है ये मॉडर्न एज की. ठीक है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस क्या है, इसमें आप जो लिटरेचर के स्टूडेंट हैं वो इसकी डेफिनेशन भी यहाँ से आप लिख सकते हैं अलग से. स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस इज़ अ लिटरेरी टेक्निक. ये एक ऐसी लिटरेरी टेक्निक है दैट बिकेम प्रोमिनेंट इन द मॉडर्निस्ट मूवमेंट ऑफ 20th सेंचुरी. ये 20th सेंचुरी की जो मॉडर्न मूवमेंट थी उसमें बहुत ज़्यादा ये पॉपुलर हुई. इट्स अ वे of writing that attempts to capture the natural flow of a character's thoughts, emotions and sensations. ठीक है, ये एक लिखने का ऐसा तरीकाकार था जिसमें राइटर अपने जो करेक्टर्स थे उनकी सोच को यानी कि उनकी इनर इमोशंस के जो फ्लो है, रवानी है, उनको
وہ کیپچر کرتے تھے اور ان کو ایکسپریس کرتے تھے اپنی رائٹنگ میں، ان کو ڈسکرائب کرتے تھے، ٹھیک ہے، یعنی کہ فزیکل ورڈ سے علاوہ کو پیچھے چھوڑ دیتے تھے، اور جو اپنے کریکٹرز ہیں ان کی سوچ بچار، ان کے دماغ کے اندر کیا چل رہا ہے، ان کی ایموشنز کیا ہیں، ٹھیک ہے، سینسیشن کا مطلب ہوتا ہے احساسات کیا ہیں، ان کو لکھا جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ انڈیویجولزم پر بہت زیادہ فوکس کیا جاتا تھا ماڈرن ایج میں، اسٹرانگ فوکس آن دا انڈیویجولز انر ایکسپیرینسز اینڈ ڈیزائرز، یعنی کہ کسی شخص کا اپنے جو ایکسپیرینس ہیں اور اپنی خواہشات پر بہت زیادہ فوکس کرنا، آفن لیڈنگ ٹو فیلنگ آف آئسولیشن، وہ اس کو تنہائی میں لے جاتا، اینڈ ایلینیشن فرام دا سوسائٹی، اور معاشرے سے بھی اس کو الگ کر دیتا، یعنی کہ وہ انسان تنہا ہو جاتا تھا، ٹھیک ہے، یہ ایک انڈیویجولزم پر فوکس کرنے کا ایک سائیڈ ایفیکٹ بھی تھا، ٹھیک ہے۔ سمبولک ریپریزنٹیشن بھی ایک بہت امپورٹنٹ خصوصیت ہے ماڈرن ایج کی۔ سمبولک ریپریزنٹیشن کا مطلب کیا ہے کہ اس کے ذریعے جو رائٹرز تھے وہ امیجز اور ڈفرینٹ کائنڈز آف ورڈز کا سہارا لے کر مختلف قسم کے لیسن ڈیلیور کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اپنے ریڈرز کو۔ موونگ اوے فرام دا اسٹریٹ فارورڈ ڈپکشن آف ریالٹی، یعنی کہ جو اسٹریٹ فارورڈ ڈپکشن ہے ریالٹی کی، یعنی کہ اسٹریٹ فارورڈ ہو کر براہ راست حقیقت نگاری کرنے سے یہ پیچھے ہٹ گئے جو ماڈرنسٹ تھے۔ ٹو ایکسپلور مور ایبسٹریکٹ اور سمبولک ریپریزنٹیشن، کیونکہ وہ اب ایبسٹریکٹ یعنی خیالات کو زیادہ ایکسپلور کرنا چاہتے تھے، اور سمبولک ریپریزنٹیشن جس کی میں نے اوپر بات کی ہے اس پر بھی وہ زیادہ فوکس کرنا شروع ہو گئے تھے۔ اب اینڈ پہ اس کے لیڈنگ فگرز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میجر فگر ان ماڈرنزم کون کون ہے؟ البرٹ آئنسٹائن، ٹھیک ہے، یہ ایک سائنٹسٹ بھی تھے، ٹھیک ہے، ان کا ٹائم پیریڈ نوٹ کر لیں۔ ان کا جو میجر ورک ہے، انہوں نے کیا کیا، اچیومنٹ کیا تھی ان کی؟ تھیوری آف گریویٹیشن۔ اس کے بعد جو ایک بہت اچھے زبردست ماڈرن رائٹر تھے ٹی ایس ایلیٹ، ان کا جو میجر ورک ہے ویسٹ لینڈ، سیکرڈ ووڈ، ہیملٹ اینڈ ہز پرابلمز۔ اوکے جی، تھرڈ پر ہے جیمز جوائس، جو کہ ایک ناولسٹ تھے، اور ان کا جو امپورٹنٹ ورکس ہیں وہ ہے ڈب لائنرز اینڈ یولیسس۔ اس کے بعد آتی ہیں ورجینیا وولف، ٹھیک ہے، ایک فیمل رائٹر تھیں، ناولسٹ تھیں، اور ان کے جو فیمس ورک ہیں ان میں دا وویج آؤٹ، جیکوبس روم، ٹو دا لائٹ ہاؤس اینڈ اورینڈو، جو کہ ایک بایوگرافی تھی جس کے لیے وجہ سے ورجینیا وولف بہت زیادہ فیمس تھی، ٹھیک ہے۔ آئی ہوپ آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو لگے کہ یہ لیکچر آپ کے لیے ہیلپ فل ہے تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ٹھیک ہے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور انشاءاللہ جو میری نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ پوسٹ ماڈرنزم پر ہوگی، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔